यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर देखें इस नून ज़ेरनी को पढ़ेंगे या इसके ऊपर जो खाली अलिफ है इसको पढ़ेंगे। इसका क्या कायदा है, इसका क्या रूल्स है, यहाँ पर कैसे पढ़ना है, इसके बारे में बताऊँगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर जब वक्फ़ करेंगे तो यहाँ पर कैसे वक्फ़ करेंगे, इसको कैसे पढ़ेंगे, इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखें अलिफ़ के ऊपर एक जज़्म है, तो ये अलिफ़ है या हमज़ा है, इसको हम कैसे पढ़ेंगे इसके बारे में आपको बताऊंगा। जैसे आप यहाँ पर देखें जो लफ्ज़ है इसको पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि यहाँ देखें आइन है, फिर जीम है, ज़ा है, तो इसको कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखें अलिफ़ के ऊपर जो मद है इसको कैसे पढ़ेंगे, इसको कितना खींचेंगे, इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखें मीम साकिन है और फिर दूसरा मीम मुशद्दद है, तो यहाँ पर मीम साकिन का क्या कायदा है, क्या रूल्स है, यहाँ पर क्या करेंगे, इसके बारे में आपको बताऊँगा। बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीख कर जाएंगे आज इस वीडियो से। तो चलिए हम अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 19वें पारे का 12वां रुकू और आयत नंबर 159। यहाँ तक हम पिछली वीडियो पढ़ चुके थे, आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कज़्ज़बत क़ौमु लूतिनिल मुरसलीन। यहाँ पर देखें ज़ाल कज़्ज़बत क़ौमु, यहाँ पर देखिए क़ाफ हुरूफ़ मुश्तालिया है, इसको मोटा पढ़ेंगे। ये जो वाव है ये वाव लीन है, क्योंकि यहाँ देखें वाव साकिन से पहले ज़बर है, तो ये वाव लीन है। इसको हम बगैर खींचे बगैर झटका दिए नरमी से मारूफ पढ़ेंगे। यानी बाज़ लोग इसको भी खींच देते हैं, जैसे क़ौम, तो खींचना नहीं है इस वाव को, इसको बहुत नरमी के साथ और ना खींचेंगे ना झटका देंगे। क़ौमु क़ौमु बस ऐसे पढ़ेंगे। कज़्ज़बत क़ौमु लूतिनिल मुरसलीन। यहाँ देखें लूती, ये ती है, बाद लोग क्या पढ़ते हैं लूती निल मुरसलीन, ये तो को ता पढ़ते हैं, लूती, ती नहीं है, ती लूती। और यहाँ देखें नून ज़ेरनी है, ये नून ज़ेरनी क्यों है, क्योंकि यहाँ पर था तनवीन, ये था लूतिन, ये क्या था लूतिन, तो दो ज़ेर तीन था, तो के नीचे दो ज़ेर थी, यानी दो ज़ेर की तनवीन थी। और उसके बाद यहाँ पर देखें अलिफ जो है ये इसको कहते हैं हमज़ा वसली, जो जब भी तनवीन के बाद हमज़ा वसली आए तो वहाँ पर ये छोटा सा नून ज़ेरनी आता है, और इसे कहते हैं नून क़ुतनी। यानी जब इसको पढ़ेंगे मिलाकर तो इसको पढ़ेंगे लूतिनिल मुरसलीन, और अगर आप इस अलिफ से पढ़ेंगे तो इसको पढ़ेंगे अल मुरसलीन। देखिए यहाँ पर रा साकिन से पहले पेश है, या राम भी मोटा पढ़ेंगे, अल मुरसलीन। इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम लूत, अख़ूहुम लूतुन अला तत्तक़ून, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन। देखिए रा पर ज़बर है, इसको मोटा पढ़ेंगे, ये वाव मद्दा है, इसको खींचेंगे। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन फत्तक़ुल्लाह व अतीऊन। यहाँ देखें फत्तक़ुल्लाह, ये क़ाफ इस्लाम से मिलेगा और ये वाव दोनों अलिफ नहीं पढ़ेंगे, ना ये फ़ा और ता के बीच में जो एक अलिफ है इसको भी नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे फत्तक़ुल्लाह व अतीऊन। यहाँ पर देखें तो है अतीऊन। वमा अस्अलुकुम अलैहि मिन अज्र, देखिए यहाँ पर देखें अज्र, इन अज्रिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, अतअतूनल ज़ुक्रान मिनल आलमीन। देखिए अतअतूनल ज़ुक्रान मिनल आलमीन। वतज़रून मा खलक़ लकुम, देखिए तज़रून मा खलक़, ख़ा मोटा करेंगे, क़ाफ लाम को बारीक पढ़ेंगे। तज़रून मा खलक़ लकुम रब्बुकुम मिन अज़वाजिकुम, देखिए रब्बुकुम, यहाँ देखें तीन जगह मीम साकिन है, यहाँ पर देखें मीम साकिन है, यहाँ देखें मीम साकिन है, यहाँ पर भी मीम साकिन है। तो यहाँ पर कौन सा कायदा लगेगा, कौन कौन से कायदे आप समझें इसको। देखिए मीम साकिन के हमने आप लोगों को 3 कायदे बताए हैं, अगर आप लोगों ने मदनी कायदा पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा, लेकिन हो सकता है कुछ नए लोगों ने
لیکن ہو سکتا ہے کچھ نئے لوگ ہمارے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو انہیں بتا دوں میں کہ میم ساکن کے 3 قاعدے ہوتے ہیں. پہلا ادغام شفوی، دوسرا اخفاء شفوی، تیسرا اظہار شفوی. ادغام شفوی کب ہوگا؟ کہ جب میم ساکن کے بعد دوسری میم ہو تو وہاں پر ادغام شفوی ہوتا ہے. اور اخفاء شفوی کب ہوگا؟ میم ساکن کے بعد جب حرف با ہو تو جب وہاں پر اخفاء شفوی ہوگا. اور اظہار شفوی کب ہوگا؟ میم ساکن کے بعد نہ میم ہو نہ با ہو، با و میم کے علاوہ کوئی بھی حرف ہو تو وہاں پر ہوگا اظہار شفوی. اظہار شفوی میں غنہ نہیں ہوگا بلکہ ادغام شفوی اور اخفاء شفوی میں غنہ ہوگا. اب یہاں پر تینوں مثالیں ہیں، آپ یہاں پر دیکھیں. میم ساکن کے بعد را ہے تو یہاں پر اظہار شفوی ہوگا. یہاں دیکھیں میم ساکن کے بعد میم ہے تو یہاں پر ادغام شفوی ہوگا. یہاں دیکھیں میم ساکن کے بعد حرف با ہے تو یہاں پر اخفاء شفوی ہوگا. یعنی یہاں پر اگر ملائیں گے تو غنہ کریں گے، یہاں پر دیکھیں غنہ ہوگا، یہاں پر غنہ نہیں ہوگا. آپ سنیں کیسے پڑھیں گے اس کو. وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ. دیکھیں میں نے یہاں پر غنہ کیا، یہاں پر غنہ کیا، یہاں پر غنہ نہیں کیا. تو آپ نے اس قاعدے کو یاد کر لینا ہے. بل انتم قوم عادون. یہاں دیکھیں میم ساکن کے بعد قاف ہے تو یہاں پر بھی اظہار شفوی ہوگا. قالوا لئن لم تنتهِ یا لوط. دیکھیں لم تنتهِ یا لوط لتکونن من المخرجین. مخرجین دیکھیں را پر پڑھیں گے. قال انی لعملکم من القالین. یہاں پر بھی دیکھیں میم ساکن کے بعد میم ہے تو یہاں پر بھی ادغام شفوی کریں گے یعنی غنہ کریں گے. قال انی لعملکم من القالین رب نجنی وأہلی مما یعملون فنجیناہ وأہلہ اجمعین. دیکھیں یہاں پر جیم پر تشدید ہے، یہاں جیم ساکن ہے تو یہاں جیم کو خوب جماؤ کے ساتھ پڑھیں گے اور یہاں جیم میں قلقلہ کریں گے. دیکھیں فنجیناہ، فنجی، دیکھیں جیم میں ہم خوب جماؤ کر رہے ہیں. فنجیناہ وأہلہ اجمعین. دیکھیں اجمعین آپ ایسے پڑھیں. الا عجوزا فی الغابرین. یہاں پر دیکھیں الا عجوزا فی الغابرین. یہاں پر دیکھیں عین ہے جیم ہے. عجوزا یہاں تنوین کے بعد فا، یہاں پر بھی غنہ کریں گے. الا عجوزا فی الغابرین ثم دمرنا الآخرین. دیکھیں میم مشدد ہو یا نون مشدد ہو دونوں میں غنہ کریں گے. جیسے یہاں دیکھیں میم مشدد ہے، یہاں بھی مشدد ہے تو اس میں دونوں میں غنہ کریں گے. سا کو نرمی سے پڑھیں گے. ثم دمرنا الآخرین وأمطرنا علیہم مطرا. یہ امطرنا علیہم مطرا فساء مطر المنذرین. ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرهم مؤمنین وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. دیکھیں یہاں نون مشدد ہے، اس میں غنہ کریں گے. را پر زبر ہے موٹا پڑھیں گے، با کو خوب جماؤ کے ساتھ پڑھیں گے. رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. دیکھیں عزی یہ زا ہے، عزیز الرحیم. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا 20ویں پارے کا 19ویں پارے کا 13واں رکوع مکمل ہوا. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیں، یاد کریں، سمجھیں. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.